बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी ज़ाहिर है और कौन सी हो सकती है। इलेक्शन 2024 अब तक दरअसल हुआ क्या है, ये इंतहाई अहम बल्कि अहम तरीन वीडियो है। मैंने कुछ टाइम पहले, अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक पोस्ट की और मैंने कहा कि जी मैं एंड पे करूंगा कि जब रिज़ल्ट सारे क्लियर हो जाएंगे, लेकिन अब ये मुझे वीडियो क्यों करनी पड़ रही है। मैं जानबूझ के कर रहा हूँ ये वीडियो। रिज़ल्ट्स अभी आ रहे हैं, रिज़ल्ट्स बिल्कुल क्लियर नहीं हुए, बहुत थोड़े रिज़ल्ट आए हैं। यानी यूँ समझ लें कि अभी तक 50% भी नहीं आए और इलेक्शन कमीशन अनाउंस कर रहा है। लेकिन ये वीडियो इंतहाई अहम है। ये वीडियो उससे भी अहम है कि जब रिज़ल्ट आ जाएंगे तो उस वजह से उसके उस वीडियो से भी अहम है। मैं एक एक हल्के पर तबसरा करूंगा और एक एक पार्टी पोजीशन पर भी। लेकिन ये वीडियो क्यों अहम है, मैं ये वीडियो क्यों कर रहा हूँ, जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए। अल्लाह का काम नहीं रुकना चाहिए भाई। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स जो हमने 2 दर्जन के करीब मसाजिद के करीब लगाने हैं, वो भी धड़ाधड़ आपके ताउन अल्लाह के करम से उस पर काम जारी है। और बिस्तरों की तकसीम भी और फूड की भी और फूड पैकेजेस भी और साथ ही व्हील चेयर भी, ये नंबर डिस्प्ले हो रहा। आ जाइए। अब तक क्या हुआ है मैं आज आपके साथ बहुत ही खुली डुली बातें करूंगा। मैं वो सहाफ़ी नहीं हूँ जो मालशिया पालशियाँ हो। मैं नाम ले लेता हूँ, मैं इमरान रियाज साहब टाइप के बंदा नहीं हूँ कि जो इमरान खान जितना भी गंद करे, वो नंगा भी नाचे तो तब भी उसको वो डिफेंड करे। मैं इस तरह का ना, मैं किसी का तर्जुमान हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अपने चैनल्स के व्यूज़ से, अपने वीडियोस की कमाई से, अपने कलम से लिखे हुए मवाद के, अपनी बोली हुई, इसका हम रिज़्क़ हलाल खाते हैं। 16 महीने की हुकूमत थी नून लीग की, इत्तेहादियों की। मैंने 1 टक्का उनसे कभी कोई मफाद नहीं लिया, ना ही आगे आएगी उनकी गवर्नमेंट, तो ना उनसे लूँगा। लेकिन आज आपके साथ मैंने बहुत ही इस तरह की बातें करनी है। हुआ क्या है, मैंने क्वेश्चन किया है कि इस इलेक्शन में हुआ क्या है। इस इलेक्शन में ये हुआ है कि मैं नाराज़ नहीं होना, मैं इंतहाई माजरत के साथ कहूँगा, ठीक हो गया ना। इस इलेक्शन में ये हुआ है कि पंजाबियों ने नून लीग को बुरी तरह रिजेक्ट किया है। अच्छा, मैं अब भी अपनी उस बात पर कायम हूँ कि पंजाब में भी नून लीग की हुकूमत बन रही है और सेंटर में भी नून लीग की हुकूमत ही बन रही है, ठीक हो गया ना। ये मेरे पास मालूमात हैं। मालूमात एक अलग चीज़ होती है। पीटीआई का निशान छीना गया, बल्ले का। पीटीआई के उम्मीदवारान बहुत सारे जेलों में थे, वो बहुत सारे गटरों में छुपे हुए थे, वहाँ से कोई ट्वीट करते आज़ाद उम्मीदवार हो गए। अभी मैं कुछ थोड़ी देर पहले इसहाक डार साहब का स्टेटमेंट देख रहा था कि जी बहुत सारे आज़ाद उम्मीदवार हमसे राब्ते में हैं। जी बिल्कुल, मुझे पता है राब्ते में हैं, आपसे भी राब्ते में हैं, पीपल्स पार्टी से भी राब्ते में हैं। कुछ आपसे राब्ते में नहीं बल्कि कुछ आपने ख़रीद भी लिए हैं, ये भी मुझे पता है, और कुछ पीपल्स पार्टी ने भी ख़रीद लिए हैं। और ज़ाहिर है अगर 50, 60, 70 या 80 अगर आज़ाद उम्मीदवार होते हैं और उनमें 80% या 85% या 90% पीटीआई के हिमायत याफ्ता होते हैं, उनमें से आप 20-20 तोड़ लेंगे तो बाकी वो उस पोजीशन में तो नहीं होंगे। वैसे भी जो आज़ाद उम्मीदवार होते हैं वो 72 घंटे के अंदर अंदर, यानी 3 दिन के अंदर अंदर, हल्फ उठाने के 3 दिन के अंदर अंदर उनको किसी न किसी पार्टी को ज्वाइन करना होता है। अगर वो पार्टी को ज्वाइन नहीं करेंगे तो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो कोई पार्टी नहीं है, क्योंकि वो तो पार्टी का वजूद ही ख़त्म हो गया, आपने ख़त्म कर दिया। तो इस वजह से उनको मखसूस नशिस्तें तो मिलेंगी नहीं। अगर वो 80 सीटें भी ले लेते हैं तब भी वो हुकूमत तो नहीं बना सकेंगे। तो ये एक और बात। अब इसके बाद प्रास एंड कॉन्स के कौन हुकूमत बनाएगा, और पीपल्स पार्टी अपनी तरफ से कोशिश कर रही है ज़्यादा आज़ाद हम बटोर लें, और ये अपनी तरफ से कि जी इन्होंने कुछ इनके साथ राब्ते में नहीं बल्कि आ गए हैं इनके साथ, कुछ पीपल्स पार्टी के साथ भी आ गए। लेकिन यही काम तो जहांगीर तरीन ने किया था, उस वक़्त आपको इतराज़ था। अगर उस वक़्त ये काम हराम था तो फिर आज ये काम हलाल कैसे है, ठीक है ना। ये मैं माज़रत के साथ कहूँगा, माज़रत इसलिए कि कुछ लोगों को चुभन होती है, ठीक। नून लीग ने पिछले बहुत सारे अरसे से खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और सिंध, 3 छोटे सूबों पर तो बिल्कुल लानत भेजी हुई थी ना, वो तो उन्होंने वहाँ पे कदम भी नहीं रखा, ठीक। जहाँ तक पंजाब की बात, अब मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊँ कि यहाँ आप मियाँ वाली देख लें,
یا یہاں آپ بنی گالہ دیکھ لیں یا لاہور دیکھ لیں، یہ یہی جگہ ہیں نا کہ جہاں پر خان صاحب کا زیادہ ان کا گھر ہے ایک طرح سے. تو لاہور میں ان کا زمان پارک ہے، یہاں پر اسلام آباد میں بنی گالہ ہے، وہاں میاں والی ان کا وہ حلقہ ہے. تو اس میں ان حلقوں میں انہوں نے کیا کر لیا ہے؟ ایک بلب تک نہیں لگایا. آپ آئیں دیکھیں اسلام آباد میں بنی گالہ کی سڑکوں کی حالت دیکھیں. یہ وہ سڑک ہے کہ جو ان کو نواز شریف نے بنا کے دی تھی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. نواز شریف نے ابھی بھی کہا ہے ایک اپنی کمپین کے دوران کہ میں عمران خان کے ساتھ ملنے کے لیے گیا تھا، مجھے یہ انہوں نے کہا کہ مجھے سڑک بنا کے دیں. میں نے کہا پتہ نہیں کوئی اور مطالبہ کریں گے، انہوں نے کہا مجھے سڑک بنا کے دیں. یہ سڑک بھی بنی گالہ والی نواز شریف نے بنا کے دی تھی. ٹھیک ہے، ایک بلب تک نہیں لگایا. وہ سنگل روڈ ہے، اتنی بری سڑک ہے، ٹوٹی پھوٹی. 3.5 پونے 4 سال تک وہ وزیر اعظم رہے لیکن انہوں نے ٹکا نہیں لگایا. یہاں اسلام آباد میں جو بلب ٹوٹ جاتا کوئی نہیں لگایا، سڑکیں نہیں بنی. لاہور کے لیے تو کیا ہی کچھ نہیں نا. میاں والی کو دیکھ لیں، ان میں کون سی انہوں نے دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں؟ نہیں کیا. ٹھیک ہے، عوام نے ووٹ دیا ہے. نواز شریف نے لاہور کے لیے سب کچھ کیا ہے، پھر بھی ان کو میں کہتا ہوں حکومت بنا لیں، سینٹر میں بنا بھی رہے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں پنجاب میں بھی بنا لیں تو واٹ نیکسٹ؟ کیا ہوگا اس سے؟ کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے نا. آج میں آپ کے ساتھ میں نے کھل کے باتیں کرنی اور بہت میں نے جینوئن باتیں کرنی ہیں. نواز شریف کو پنجابیوں نے ریجیکٹ کیا ہے. نواز شریف ریجیکٹ اس لیے کہ بھائی نواز شریف نے ان کے لیے اتنا کام کیا ہے. پنجابی دنیا کی میں سمجھتا ہوں بے وفا ترین قوم ہے. پنجابی ناراض نہیں ہونا، میں کسی کی ناراضی کو میں خاطر میں بھی نہیں لاتا، میں بہت کھلی ڈولی باتیں کرتا ہوتا ہوں. پنجابی دنیا کی بے وفا ترین قوم ہے. پنجابی دنیا کی جن کی آنکھوں پر یوں ماتھے پہ آنکھیں لگ جاتی ہیں نا، یہاں پہ یہ وہ قوم ہے. پنجابی وہ قوم ہے جس میں نواز شریف نے بالکل ٹھیک کہا کہ میاں صاحب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں. اور جب میں نے قدم بڑھایا اور پیچھے مڑ کے دیکھا ایک بھی کوئی نہیں تھا. یہ پنجابی کوفیوں سے بھی بری قوم ہے. یہ ایسی قوم ہے جو کوفیوں سے بھی بری ہے. یہ میں آج آپ کو بالکل ببانگ دول کہہ رہا ہوں. اگر نواز شریف نے اتنا ایک توجہ خیبر پختونخوا کی طرف دی ہوتی، بلوچستان کی طرف دی ہوتی یا سندھ کی طرف دی ہوتی، آج سینیریو یکدم مختلف تھا. ٹھیک ہو گیا. پیپلز پارٹی کے ساتھ کس طرح کی وفا کی ہے سندھیوں نے آج تک. ذوالفقار علی بھٹو شہید اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید، اور اس کے نو ڈاؤٹ ان کا نام ہے، میں سمجھتا ہوں ان کے نام پہ بڑا ووٹ پڑتا ہے. آپ وڈیرے کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں، لیکن انہوں نے محنت بھی کی ہے. میں بات کر رہا تھا کسی بہت ہی ریلائبل سورس سے، تو وہ مجھے بتا رہے تھے کہ بھائی نو ڈاؤٹ ذوالفقار علی بھٹو شہید کے نام پہ بھی ووٹ پڑتا ہے، محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کے نام پہ بھی ووٹ پڑتا ہے، لیکن جتنی محنت یقین کیجئے یہاں پر فریال تالپور صاحبہ نے کی ہے نا، ان پہ بڑی انگلیاں اڑتی ہیں، ان پہ بڑی تنقید ہوتی ہے. انہوں نے 77 سیٹیں جو جیتے تھے وہ اس اسمبلی سے بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید کے دور میں، فریال تالپور نے 100 کا فگر کراس کروایا ہے وہاں پر. یہ انٹرنل جس طریقے کی مینجمنٹ کی جاتی ہے، جس طریقے کی کوشش کی جاتی ہے، جس طریقے کی محنت کی جاتی ہے. آپ نے تو پنجاب میں محنت ہی نہیں کی. آپ کے بارے میں تو کہا جا رہا تھا جی ساڑی گال ہو گئی ہے، آپ پہ اس طرح کی تنقید ہو رہی تھی. ٹھیک ہے نا، ساڑی گال ہو گئی ہے. نہ وہ آپ کی گال ہوئی تھی، نہ آپ نے محنت کی ہے. ٹوٹل آپ نے 10 جلسے ٹوٹل کیے ہوں گے. اب جناب آپ کہیں کہ جی وہ آزاد ہم سے رابطے میں ہیں، یہ اتنے آزاد ہماری طرف آ گئے ہیں، تو آپ تو اب آپ جو کہہ رہے تھے ہم 2/3 میجارٹی لیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، اور ہماری چلو اب آپ کی سادہ اکثریت بھی آ جائے. ٹھیک ہو گیا نا. تو میں سمجھتا ہوں جس طریقے سے ہر حلقے، اب خواجہ سعد رفیق ہار گئے ہیں، روہیل اصغر ہار گئے ہیں، یہ لاہور کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. نواز شریف جیت گئے ہیں، ابھی ان کا رزلٹ الیکشن کمیشن نے نہیں اناؤنس کیا، لیکن وہ جیت گئے ہیں. مریم نواز صاحبہ جیت گئی ہیں. ٹھیک ہو گیا نا. لیکن اگر نواز شریف جیتے ہیں 1,71,000 سم تھنگ میں ووٹ ان کے دیکھ رہا تھا، اور 1,15,000 یاسمین راشد نے لیا. لیکن یہ بھی تو دیکھیں یاسمین راشد کے پاس نشان بھی نہیں تھا بلے کا. یاسمین راشد نے کمپین نہیں چلائی، وہ جیل میں تھی. تو یہ بہت بڑا فرق نہیں ہے؟ بہت اس سے کیا آپ مجھے آپ یہ بتائیں، لاہور کے جو آپ کو لاہوریوں کو پیاز ملتا تھا 15 روپے کا، وہ عمران خان نے 100 روپے کا کر دیا. جو ٹماٹر ملتے تھے، جو آلو ملتے تھے، جو آلو 15 سے 20 روپے کا، وہ عمران خان نے 100 کراس کروایا.
जो चीनी मिलती थी उनको 45 की, वो इमरान खान ने 120 क्रॉस की, 45 से 50 या 52 की। जो आटा मिलता था 40-45 का, वो इमरान खान ने 90 पे पहुंचाया। तो फिर होता ना कि एक, मैं तो कहता हूँ आप यकीन करें, मैं तो कहता, अब तो ये कह रहे हैं ना कि जनाब हम हुकूमत बनाएंगे और पंजाब में भी बनाएंगे और सेंटर में बनाएंगे, बिल्कुल ठीक है, ठीक हो गया जी, आप बनाएं, आपका राइट है, आज़ादों को साथ मिलाएं, आपने मिला भी लिया है, बहुत सारों को पीपल्स पार्टी ने भी मिला लिया है, वो बाकी जो बैठेंगे तो अपोजिशन में बैठेंगे, जाहिर है उनको मखसूस नशिस्तें भी नहीं मिलेंगी। लेकिन आप यकीन करें जिन हालात में PTI ने इलेक्शन लड़ा है, जिन हालात में वो उनका लीडर भी अंदर, मैं ये नहीं कह रहा कि कोई गलत उनको सजाएं हुई हैं, नहीं, ऐसी बात नहीं है, उनको बाकी भी सजाएं होनी है, ये जो कुछ भी हुआ, आप अखलाकी तौर पर इलेक्शन हार चुके हैं, ठीक है जी। आप अखलाकी तो कानूनी तौर पर जीते, कानूनी तौर जनाब आज़ादों को मिलाएंगे, वही जिस तरह से जहांगीर तरीन ने जहाज भर भर के यहाँ पर मिलाए थे आज़ादों को, और बहुत कुछ हुआ था, वो जो गंद 2018 में हुआ था वही गांधी वो मैंने। अच्छा, दूसरी बात ये है मुझे याद है, आप थोड़ा सा रुकिएगा, आज मैंने आपको बड़ी इंपॉर्टेंट बातें बतानी हैं। मुझे याद है कि जब ये आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट हो रही थी, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, तमाम की तमाम नून लीग तक शहबाज शरीफ समेत ये जनरल बाजवा की एक्सटेंशन की वो सिफारिश करने के लिए गए थे, ठीक है ना, जनरल बाजवा की एक्सटेंशन की सिफारिश करने के लिए। आज मैं आपको बड़ी एक्सक्लूसिव बातें बता रहा हूँ। जनरल बाजवा की एक्सटेंशन की सिफारिश करने के लिए गए थे, नवाज शरीफ नहीं माना, दो बंदे नहीं माने, एक नवाज शरीफ, एक मरियम नवाज साहबा, यानी मरियम नवाज साहबा तो नवाज शरीफ साहब की वजह से ना, एक ही बंदा था। पीपल्स पार्टी भी इनके हक में नहीं थी, अपना नून लीग भी इनके हक में, सिर्फ एक ही बंदा था, ठीक। अच्छा, मैं पहली बात तो ये कहूँगा कि नेक्स्ट टाइम जो भी सीनियरिटी पे हो, जो भी जिस तरीके से भी, जो भी GHQ हो, जो भी इस तरीके से वो हो, वो किसी को भी नहीं उम्मीद होनी चाहिए। उन्होंने ये कमाल किया है, यकीन करें PTI ने, चाहे वो इंटरनल सेक्टर हो चाहे वो एक्सटर्नल सेक्टर हो, उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को इतना बैक फुट पे डाला है, इतना बैक फुट पे डाला है कि वो खुल के उस तरीके से आपकी हिमायत में आ ही नहीं सके जिस तरीके से जनरल फैज़ ने हिमायत की थी, जिस तरीके से जनरल बाजवा ने, और ख़ास तौर पे जनरल फैज़ ने, जनरल आसिफ गफूर ने हिमायत। हमें याद है एक लफ्ज़ बोलते ना, जनरल आसिफ गफूर का फ़ोन आ जाता था, जनरल फैज़ लोगों को ऐसा थ्रेट करता था, SP तक को वो फ़ोन करता, ये मुझे पर्सनली पता है, SP लेवल तक के लोगों को जनरल फैज़ ने फ़ोन किया। आज मैं आपको पहली दफ़ा एक बहुत बड़ी बात बताने लगा हूँ, और ये मैं अल्लाह को हाजिर नादिर जान के बताने लगा हूँ। मुझे जनरल फैज़ के एक बहुत पक्के बंदे ने मुझे कहा कि आप नून लीग को पैगाम पहुँचाएँ कि जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बना दें, आप जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बना दें, और जो मर्जी आए आप करें। जनरल फैज़ के पास जिस तरह इमरान खान का इलाज है किसी का है ही नहीं। मैंने उनको मुंह पे कहा था, मैंने कहा सर मैं पैगाम रसा नहीं हूं, समझ आ गई ना आपको ना, ये पैगाम पहुंचाने के लिए आपके अपने पास बड़े तरीके हैं, और शायद हो सकता है उन्होंने पहुंचाया भी हो। और बहुत सारे लोगों ने कहा है, ज़राए ने, कि जनरल फैज़ साहब ने वहाँ लंदन में भी नवाज शरीफ को अप्रोच किया था, और वो फिर तो अब बहुत सारे लोग मुझे मैसेज करें, भाई मुझे क्यों मैसेज कर रहे हैं, अपनी क़यादत को करें, इससे बेहतर था जनरल फैज़ को बना देते, ठीक हो गया ना। तो मैं ना तो इससे बेहतर था ना इससे बदतर था, आपने खुद किया, और फिर उसके बाद लोगों को कहते रहे साड़ी गाल हो गई है, और कित्थे गई गाल, ठीक है ना। आपको 2/3 मेजॉरिटी क्यों नहीं मिली? यहां पाकिस्तान मैनेज करना था ना, जैसे 2018 में मैनेज किया, आपके लिए किसी ने मैनेज नहीं किया। क्यों नहीं किया ये कभी आपने सोचा? ये इसलिए नहीं सोचा, आपने कैंपेन पे लानत भेजी, आपने अवाम में निकलने पे लानत भेजी, आपने ग्राउंड पर होमवर्क पर लानत भेजी, आपने जलसे करने पर लानत भेजी। आप जो भी बंदा आप पर तनकीद करता रहा, आप इतने वली बन गए। बिलावल भुट्टो साहब कराची से चले, वहाँ पहुँचे कि खैबर पख्तूनख्वा तक, पूरे पंजाब में उन्होंने आपसे 2 गुना ज़्यादा जलसे कर लिए, लेकिन उन्होंने आपको लथाड़ पथाड़ के रखा, आपने जवाब नहीं दिया उनका। और क्यों नहीं दिया? आपको इतने बड़े वली बन गए हैं, क्यों नहीं, किस लिए आपने जवाब नहीं दिया? ठीक है ना। उस जवाब न देने का आपको नुकसान हुआ। इस 16 महीने की हुकूमत सब ने इंजॉय की,
مولانا صاحب کی جماعت، پیپلز پارٹی، باقی 11-12 جماعتیں، لعنت آپ پہ آئی۔ 16 مہینے کی حکومت آپ نے لی، لعنت آپ پہ آئی۔ جو کریڈٹ تھا وہ سارے لے گئے، جو ڈس کریڈٹ تھا وہ آپ پہ آیا۔ تو کیا کیا آپ نے؟ حالانکہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا کہ اس 16 مہینے کی حکومت میں کرپشن نیچے آئی ہے، عمران خان کے دور میں کرپشن وہاں تھی، یہاں کرپشن نیچے آئی۔ اب تو ظاہر ہے تحریک انصاف کے لوگ، ووٹر، سپورٹرز، مالشیا پالشیا صحافی، جو آج بھی بیٹھ کے، آپ مجھے یہ بتائیں 2018 میں جنرل فیض تھے، وہ سانس نہیں لینے دیتے تھے، سانس۔ نواز شریف کا نام، تصویر، تقریر، سب پہ پابندی تھی۔ آج کیا ہے؟ آج جناب آپ دیکھ لیں ٹی وی اسکرینوں پر فیمیل میل اینکر گا رہے ہیں گانے، قیدی نمبر 804، یہ کوئی کیا تو کیا کوئی نقدہ کوکا تو کوئی کیا گا رہا ہے، تو کوئی قیدی نمبر 804 تے میں اتھے تے ڈھول اڈیالا، مینوں کیوں بھیجا بنی گالا، اس طرح کے گانے فیمیل اینکرز۔ کبھی ایسا 2018 میں کسی کو الاؤڈ تھا؟ نام لینا بھی الاؤڈ نہیں تھا کہ آپ کسی کا نام لے لیں، لیکن اس کے باوجود آج کسی نے سختی نہیں کی نا، کسی نے۔ پھر بھی چیخنا چلانا، انہوں نے کہا جناب ہمیں تو اپنے نامینیشن پیپر نہیں فائل کرنے دیے جا رہے، ہم تو آزاد مارے گئے ہیں، ہمیں تو اغوا کیا جا رہا ہے۔ سب سے زیادہ آزادوں نے نامینیشن پیپر، وہی آزاد جن کی سپورٹ پی ٹی آئی کر رہی تھی، سب سے زیادہ انہوں نے۔ لطیف کھوسا بھائی جیت گیا ہے سعد رفیق کے مقابلے میں۔ لطیف کھوسا کون ہے؟ لطیف کھوسا پیپلز پارٹی میں تھے، ان کو کوئی جانتا تک نہیں تھا۔ لطیف کھوسا پیپلز پارٹی میں رہ کے تو ان کی اپنی شخصیت تو نہیں، ان کو اپنا ووٹ تو نہیں ملا۔ اگر ان کو ووٹ ملا ہے تو عمران خان کی وجہ سے ملا ہے، ان کو ووٹ ملا ہے تو لاہوریوں نے دیا ہے۔ اگر لاہوریوں نے ان کو ووٹ دیا ہے تو نون لیگ والوں بیچارے تمہیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ آپ نے الزام یہ لگایا جاتا ہے بھائی، وہ ان کے بارے میں ان کو تنقید کر کے کہتے ہیں بھائی کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے۔ دوسرا الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ بھائی نون لیگ نے سارا کچھ، پاکستان کا سارا پیسہ لاہور پہ لگا دیا۔ آج لاہور کی سیٹیں آپ لوز کر رہے ہیں، نو ڈاؤٹ کہ زیادہ سیٹیں آپ نے جیتیں، لیکن دوسرے نمبر پر وہی ہیں خواجہ سعد رفیق سیٹ ہار جائے، روہیل اصغر سیٹ، روہیل اصغر کے پرانے رزلٹ آپ نکالیں 2013 2018 وغیرہ وغیرہ کے، جب وہ زمانہ کہ جس میں نواز شریف کی سیٹ سے بھی سب سے بڑی لیڈ کسی سیٹ کی ہوتی تھی نا، روہیل اصغر کی ہوتی تھی۔ آپ کی آپس کی لڑائیاں ہی ختم نہیں ہوئیں، آپ کی گھر کی لڑائیاں نہیں ختم ہوئیں۔ وہ سیف الملوک کھوکھر اور خواجہ سعد رفیق کی، وہ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا، اٹ کتے دا ویر سی، ٹھیک ہے نا، اتنی لڑائی تھی۔ خواجہ سعد رفیق، سیف الملوک کھوکھر، ادھر سے آپ دیکھیں آپ نے دانیال عزیز کو ٹکٹ نہیں دیا، وہ آزاد آپ کو اس نے پچھاڑ دیا ہے۔ ابھی تک N97 کا سنا ہے، جس حلقے میں آپ نے ٹکٹ نہیں دیا تھا وہاں اپنا طلال چودھری صاحب کو، وہ ابھی تک نواب شیر وزیر کا رزلٹ نہیں آیا، لیکن سنا ہے وہ کافی مشکل میں ہے۔ تو یہ حالات ہیں۔ یہاں پر ایاز صادق اور روہیل اصغر کی لڑائی آخری لمحے تک جاری رہی، یہاں پر احسن اقبال اور دانیال عزیز کی لڑائی آخری لمحے۔ تو آپ تو ایک دوسرے کے آپ تو پتے کاٹتے رہے ہو، آپ کی تو اپنی لڑائیاں نہیں ختم ہو رہی تھیں۔ آپ نے گراؤنڈ پہ جا کے کیا کیا؟ بھائی بات سنیں، میں آپ کو ایک مشورہ، ایک مخلصانہ مشورہ دوں گا، ٹھیک ہو گیا نا؟ مشورہ ویسے تو کوئی نہیں، ہمیں تو کوئی نہیں، نہ ہم کسی کے ترجمان ہیں اور نہ مخلصانہ مشورہ۔ میں نے کہا ہے نا آپ سے، نا میں وہ بندہ نہیں ہوں کہ جو عمران ریاض ٹائپ کے، عمران خان اگر پی ٹی آئی، عمران خان ان کا چیئرمین جماعت کا، وہ ننگا بھی ناچے تو عمران ریاض خان کہیں گے کہ فلاں دنیا کے فلاں قانون میں ننگا ناچنا جائز ہے، لہٰذا یہ عمران خان بالکل ننگا ٹھیک ناچ رہا ہے۔ میں وہ نہیں کروں گا۔ میں تو صحافی ہوں الحمدللہ، نہ کسی سے آج تک کوئی کسی قسم کی 1 روپے، ایک ٹیڈی کی بھی، ایک ٹیڈی پیسے کی بھی جو ہے نا، کسی سے کوئی فائدہ نہیں لیا۔ تو میں کیوں خام خواہ کسی، میں تو وہ باتیں کروں گا نا جو بالکل کھل کے کروں گا، میں ببانگ دوہل وہ باتیں میں نے اسی لیے کہا کہ الیکشن کے رزلٹس آ رہے ہیں، اس پہ تو میں ویڈیو کروں گا۔
اب بہت زرداری صاحب بھی یہاں ہیں، وہ بھی اپنے آزاد لے رہے ہیں، اور مسلم لیگ نون بھی آزاد کچھ لے چکی ہے، کچھ باقی آزاد وہ بٹور رہے ہیں۔ آزادوں کی مدد سے وہ پنجاب میں خیر ان کی اپنی پوزیشن سٹرانگ ہوگی، لیکن پھر بھی وہ آزادوں کی مدد سے پنجاب میں بھی حکومت بنائیں گے، خیبر پختونخوا میں بنائیں گے، بلوچستان میں ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی اور نون مل کے یا آزاد پھر مل کے جس طریقے سے وہ حکومت بنائیں۔ خیبر پختونخوا میں بھی آپ دیکھیں کہ وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ وہی آزاد جو عمران خان کے آزاد ہے ان کو موقع دیا جائے۔ ایک بات یہ ہے، علی امین گنڈا پور مولانا صاحب سے جیت چکے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان کا حلقہ، ٹھیک ہو گیا نا، NA 44 ہے غالباً، وہ جیت چکے ہیں، اور پشین والی سیٹ غالباً مولانا صاحب کی مضبوط تھی، وہ جو رزلٹ آ رہے تھے ابھی تک اس کا اناؤنس تو نہیں ہوا، لیکن وہ غالباً مولانا صاحب جیت جائیں گے۔ تو بہرحال بات یہ ہے کہنے کی کہ اگر میں تو کہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو اپوزیشن میں بیٹھے، کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ کہ جی آپ آرام کریں، اپنے بچوں کے ساتھ گزاریں وقت، اس قوم کو عمران خان کے حوالے کریں۔ میں نے اپنے ویلاگز میں کہا تھا نا، میں نے ٹویٹ میں بھی کہا ہے، آج یہ نہیں کہ آج میں کہہ رہا ہوں، میں نے تو ٹویٹس میں بھی کہا، میں نے ویلاگ میں بھی کہا، میں نے کہا جو روش چل پڑی ہے، میں تو دعا مانگتا ہوں کہ پروردگار اللہ کرے کہ اس قوم کو 2000 روپے فی لیٹر پیٹرول ملے، اس قوم کو 5000 روپے کلو آٹا ملے، اس قوم کو 6000 روپے کلو چینی ملے، اس قوم کو پانی بھی جو ملے نا وہ بھی 10,000 کا ملے فی لیٹر۔ تب ان کو سمجھ آئے گی بھئی کارکردگی چیخنا نہیں ہے۔ اب جو بھی چیخے، آپ یقین کریں میں اپنے ویلاگ میں ان پر لانتیں بھیجوں گا، کیونکہ چیخنا نہیں ہے۔ میں تو کہتا ہوں نواز شریف بھی آئے تو وہ اس قوم کو لتھاڑے پتھاڑے، شہباز شریف بنے تو وہ بھی اس قوم پر اسی طرح کی لعنت بھیجے۔ آخر پر جب نکلے ایک جھوٹا نعرہ لگائے، وہ جی امریکہ نے میرے خلاف سازش کر دی ہے، وہ جی فلاں نے میرے خلاف سازش کر دی ہے، میں مظلوم بن گیا ہوں۔ یہ ایسی قوم ہے کہ جو نعروں پہ جاتی ہے، جو نیریٹو پہ جاتی ہے، جو امریکہ مخالف نعرہ، جو کوئی اسرائیل مخالف نعرہ، وہ انڈیا مخالف نعرہ، یہ قوم کارکردگی پہ جاتی ہی نہیں ہے۔ اس قوم نے دیکھنا ہی نہیں ہے کہ فلاں نے فلاں چیز کتنی سستی کی ہے، فلاں نے سڑک کون سی بنائی ہے، ان کو چاہیے نہیں سڑکیں۔ یہ قوم کہتی ہے ہمیں فلاں نے شعور دیا ہے۔ بھئی شعور کون؟ آپ تو ماں بہن کے گالی دے رہے ہو بیٹھ کے سوشل میڈیا پر بھی، آپ تو جس طریقے کے کسی کے دھڑ پر کتے کا سر لگا رہے ہو، یہ شعور دیا آپ کو؟ کسی کو ماں بہن کی گالیاں دے رہے ہو، یہ شعور دیا ہے؟ کوئی بھی صحافی اس وقت 95% صحافی اپنے کامنٹس وہ بند کر چکے ہیں کامنٹس والا سیکشن، چاہے وہ ایکس پر ٹویٹر پر ہو، چاہے وہ فیس بک پر ہو، چاہے وہ یوٹیوب پر ہو، چاہے وہ کامنٹس بند کر چکے۔ میں نے بند نہیں کیا کیونکہ میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہر کسی کی غلاظت سامنے آئے۔ ایک ٹویٹ کرو، آپ کی ماں بہن کو کوئی نہیں چھوڑتا، یہ شعور ہے، یہ شعور دیا ہے۔ آپ اعتراض کریں، آپ تنقید کریں، آپ اختلاف کریں فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ، لیکن یہ شعور تو یہ ہے، یہ عمران خان نے آپ کو شعور دیا ہے۔ شعور کوئی نہیں دیا۔ اگر شخصیت پرست قوم ہے، اگر یہ دہشت گرد قوم ہے، اور اگر یہ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ GHQ کو یہی چاہیے کہ 9 مئی والے دہشت گردوں کو اس طریقے، پتہ کیا ہے ہوا یہ ہے بھائی کہ جو آپ کی اپنی سیٹیں بھی تھیں نا نون لیگ کی، وہ بھی احسان کے طور پہ دی گئیں، ماشاءاللہ، ٹھیک ہے نا۔ اور PTI کے سوشل میڈیا سیل کا کمال دیکھیں، پالشیا صحافیوں اور میٹرک فیل کا کمال دیکھیں، 5 سے 7% رزلٹ آئے، انہوں نے پوری دنیا کو باور کرا دیا، لو جی عمران خان جیت گیا۔ 5 سے 7% رزلٹ پہ کون دیتا ہوتا ہے فیصلہ؟ لیکن انہوں نے فیصلہ دے دیا۔ انہوں نے پوری دنیا کو کہا جناب ہم تو جیت گئے ہیں، عمران خان جیت گیا ہے، اب چونکہ دھاندلی ہوگی اس لیے جو ہے نا یہ طریقے سے، اور انہیں باور کروا دیا۔ ہم نے ایک دفعہ رانا ثناءاللہ صاحب سے کہا تھا کہ آپ کا سوشل میڈیا بالکل فیل ہے، تو انہوں نے کہا جی اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ وہ بیچارے کھڑے تھے 2017 2018 میں، 2013 میں، کہتا ہے 2013 میں بھی تو ہم جیت گئے تھے، آپ دیکھیں اس وقت ان کا سوشل میڈیا نہیں تھا۔ رانا ثناءاللہ صاحب کو یہ پتہ نہیں، 2013 میں سوشل میڈیا کچھ اور تھا، 2022 میں، 23 میں، 24 میں سوشل میڈیا کچھ اور تھا، ایون 2018 میں اور تھا، 2024-23 میں سوشل میڈیا کچھ اور تھا۔ سر
आपने जिस पे लानत भेजी हुई है, आपके सोशल मीडिया के को जो लोग चला रहे हैं, ये तो कुछ लोग वॉलंटियर, मुझे ज़ाती तौर पे पता है, बाहर से बैठ के कुछ लोग वॉलंटियर तौर पे, और कुछ लोग अभी आए हैं, डॉक्टर फरहान विर्क साहब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं उनके लिए, तो उनका सोशल मीडिया पर, एक शहजाद साहब हैं जनाब बाहर बैठे हैं, वो भी बहुत अच्छा काम इनके लिए कर रहे हैं, एक दो कोई और हैं इस तरीके से, अब मुझे नाम ज़हन में नहीं आ रहे, तो हम देख रहे होते हैं कि सोशल मीडिया बहुत अच्छा चला रहे हैं, और उनका वो सोशल मीडिया, हमारे दोस्त हैं परवेज संधेला साहब, बहुत अच्छे, वो यूके में रहते हैं, अपना खाते पीते हैं, किसी से कुछ नहीं लेते, मेरिट पे आके एक एक हलके में दिन रात उन्होंने एक किया। इनका कौन सा सोशल मीडिया, इनका कौन सा को कमाल हो गया, इनके मरियम नवाज साहबा और नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहबा पहले तो नज़र आती थी सोशल मीडिया, जब से इलेक्शन हुआ तो सोशल मीडिया पे नज़र ही कोई नहीं आई, उन्होंने तो 2 ट्वीट्स भी नहीं किए होंगे रोज़ के हिसाब से। आप दूसरी तरफ से देखें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, दूसरी तरफ देखें कि इमरान खान का अपना अकाउंट है, खान साहब जेल में बैठे हैं, लेकिन उनका अकाउंट वैसे ही चल रहा है, वो कहाँ से चल रहा है, कौन चला रहा है, और जाहिर है वो इसी तरीके सोशल मीडिया को ऐसे चलाया जाता है। कमाल है सोशल मीडिया की कि जो पीटीआई का सोशल मीडिया, भाई जो भी हो, उन्होंने अपने हिसाब से प्रोपेगेंडा करना है ना, उन्होंने आपकी फेवर तो नहीं करनी। झूठ और सच का 4 घंटे के बाद किसको क्या पता क्या होना है, एक ट्वीट हो जाती है, उसको 6 लाख बंदा देख लेता है, उसके बाद वो डिलीट कर देते थे, वो कहते हैं गलत हो गई है, उसको किसने देखना है, उसको किसने देखना है। आपके सोशल मीडिया पर भी आपने लानत भेजी, उधर भी कुछ नहीं करना, आपने ग्राउंड पे भी निकले, आपने अब आप वो आए, मैं तो कहता हूं पहले तो मेरी आपको सजेशन होगी, सजेशन देनी तो नहीं चाहिए, लेकिन मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपोजिशन में बैठ जाओ, इस कौम को करो इमरान खान के हवाले, उसे जेल से निकालो, और आज़ादों को आप ना मिलाओ साथ, जरदारी साहब के साथ मिलाओ, उसे कोई जी इमरान जाने, इस्टेब्लिशमेंट जाने, उनके अदलिया जाने, उनके केसेस जाने, लो जी हम तो बैठे हैं अपोजिशन में, हुकूमत चला लो, हुकूमत चला लो और इस कौम को रिलीफ दो, ठीक हो गया ना। फिर इस कौम को लगे पता, इसकी निकलें चीखें कि जब यही चीनी फिर 200 पे जाएगी, फिर उस हिसाब से मैं समझता हूं कि इस कौम को, मैं तो कहता हूं अब अल्लाह करे कोई भी आए, ये है ना, मैं आज भी आपका मालूमात की बुनियाद पे कि ये तो कह रहे हैं कि जनाब सेंटर में भी नवाज शरीफ हुकूमत बनाएगा और यहाँ पर पंजाब में भी नवाज शरीफ हुकूमत बनाएगा, और बनाएंगे भी सही, सिंध में भी पार्टी बना रही है और KPK में आज़ाद बना रहे होंगे गालिबान, और बलूचिस्तान में मिलजुल के बनाएंगे। लेकिन मैं कहता हूँ अगर आप बना भी रहे हैं तब भी आप ना बनाएं, लेकिन अगर आप बनाएं भी सही तो फिर भी इकॉनमी और ये चीज़ें और ये किताबी चीज़ें हैं, और फलां मईशत को संवारना और कौम की हालत को संवारना, इस कौम को लथाड़ें पथाड़ें, ये कौम इसी लायक है, और आखिर पर नारा लगा दें कि ओ जी देखिए मैं तो मजलूम बन गया हूँ, मुझे किसी ने निकाला है, मुझे फलां जर्नल ने निकाला है अमेरिका के साथ मिलके, और पता नहीं डोनाल्ड लू ये था और वो अमेरिका ये था, ये खाता आ गया, वो खाता आप भी लहरा सकते हैं। भाई जब ये कौम जाती ही इन्हीं ख़तों पर है, इसी साइफर पे जाती है, एक दफ़ा फिर भी मैं वीडियो के आखिर में कहूँगा कि जितनी बेवफा कौम, जितनी तोता चशम कौम, और जितनी फिर जाने वाली कौम, और कूफियों से भी बुरी कौम मैंने देखी है, वो पंजाबी हैं। इन पंजाबियों ने जब नून लीग का को जिस तरीके से पछाड़ा है, जिस तरीके से नवाज शरीफ के साथ बेवफाई की है, जिस तरह से मैं समझता हूँ, मैं कहता था कि जिस तरह से कराची वालों ने अल्ताफ़ हुसैन के साथ बेवफाई की है, लेकिन फिर भी वहाँ पर टर्न आउट बहुत कम हो गया था जब अल्ताफ़ हुसैन आउट हुए हैं कराची की सियासत से। मुझे पता है वहाँ पे टर्न आउट कम हो गया, वहाँ पे फिर कुछ पीपल्स पार्टी को, कुछ फिर MKM को, इस तरीके से कराची की सियासत का वो मज़ा नहीं रहा यकीन का। ज़ाहिर है वोट तो होंगे तो कहीं ना कहीं तो कोई डलेंगे ना, वो हल्के जहाँ 2-2 लाख वोट पड़ते थे और 1.5 लाख की लीड हुआ करती थी कराची के हल्कों में, ज़रा उठा के देख लें उन हल्कों में 27-27 हज़ार, 25-25 हज़ार, 35-35 हज़ार ये वोट पड़े हैं, ठीक हो गया ना। यानी जो लीड होती थी वो 2-2 हज़ार की, 4-4 हज़ार की। ये अल्ताफ़ हुसैन कराची की सियासत से निकले जैसे कराची की सियासत से रूह निकल गई हो। यहाँ पर सूरत हाल टोटली डिफरेंट है भाई। आप अगर कोई बंदे, अगर लाहौरी, पंजाबी ये फ़र्क ही नहीं कर सकते कि नवाज शरीफ ने हमारे लिए क्या किया और इमरान खान ने क्या किया, तो फाबिहा, मैं कहता हूँ वेल एंड गुड, आप बहुत अच्छी हैं, इसी तरीके से चलें, इसी तरीके से। वीडियो के आखिर पर एक दफ़ा फिर भी कहूँगा कि दुनिया की 2 नंबर कौम,
دنیا کی بے وفا ترین قوم، دنیا کی طوطا چشم قوم، کوفیوں سے بھی بدترین قوم یہ پنجابی ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور لاہوری ان میں نمبر 1 ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔